दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू द सेकंड चैप्टर ऑन हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर वीडियो सीरीज़। इस सीरीज़ में हम ब्रिटिश लिटरेचर की हिस्ट्री पर बात कर रहे हैं, जिसमें हम ब्रिटिश लिटरेचर के हर पीरियड पर बात करेंगे और इन पीरियड्स के पॉलिटिकल और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड और लिटरेरी ट्रेंड्स को समझेंगे। इस सीरीज़ की पहली वीडियो में मैंने ओल्ड इंग्लिश लिटरेचर पर तफसीली बात की। अब मैं भी आपसे कुछ जानना चाहता हूं कि क्या इस वीडियो सीरीज़ से आप भी कुछ सीख रहे हैं, कहीं आपको किसी एग्ज़ाम प्रिपरेशन में ये सीरीज़ मदद दे रही है तो आप काइंडली नीचे कमेंट्स में अपनी राय दें ताकि मुझे भी फीडबैक मिल सके। आज हम मिडिल इंग्लिश पीरियड पर बात करेंगे। मिडिल इंग्लिश पीरियड 1066 एडी से शुरू होता है, जो रेनेसां के करीब तक चलता है। अब ये पीरियड 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है। पहला हिस्सा बिफोर चौसर है, दूसरा एज ऑफ चौसर और तीसरा एज ऑफ रिवाइवल, जिसमें बुनियादी तौर पर चौसर के बाद लिखा जाने वाला मिडिल इंग्लिश लिटरेचर शामिल है, जिसके बाद एलिज़ाबेथन एज का आगाज़ होता है। इस वीडियो में मैं सिर्फ एक हिस्से पर बात करूंगा, जिसको मिडिल इंग्लिश लिटरेचर या एज बिफोर चौसर कहा जाता है। अब इस दौर को समझने के लिए एक आदमी से वाकफियत रखना लाजमी है, जिसका नाम था विलियम द कॉन्करर, जो नॉर्मंडी का एक ड्यूक था। नॉर्मंडी दरअसल फ्रांस में एक जगह का नाम है। नॉर्मंडी के ड्यूक विलियम द कॉन्करर ने उस वक्त के इंग्लैंड के बादशाह को शिकस्त दी और उस बादशाह का नाम किंग हैरोल्ड था। 1066 ईस्वी में इन दोनों बादशाहों के दरमियान एक जंग छिड़ी थी, जिसको हम बैटल ऑफ हेस्टिंग कहते हैं। अब ज़ाहिरी बात है कि जंग में एक की जीत होती है तो दूसरे की हार। अब जब इंग्लैंड का बादशाह हार जाता है तो विलियम द कॉन्करर इंग्लैंड का बादशाह बनता है, जिसके बाद वो उस दौर की शुरुआत करता है जिसको हम आज एंग्लो नॉर्मन पीरियड कहते हैं। क्योंकि वो नॉर्मंडी से था तो अब हम उसे एंग्लो नॉर्मन कहते हैं। एंग्लो मीन्स एंगल्स, सेक्शंस एंड जूट्स, जो पहले से ही वहाँ रह रहे थे। अब नॉर्मन भी वहाँ आ गए तो एक और लैंग्वेज भी वहाँ फैलने फूलने लगी, इसलिए इस दौर का नाम भी एंग्लो नॉर्मन पीरियड हो गया। एक और दिलचस्प बात जो यहाँ समझना ज़रूरी है वो ये कि बैटल ऑफ हेस्टिंग्स ने इंग्लिश लिटरेचर पीरियड को मज़ीद 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया। पहला एंग्लो सेक्शन, फिर बैटल ऑफ हेस्टिंग के बाद एंग्लो नॉर्मन पीरियड। बैटल ऑफ हेस्टिंग से पहले वाले दौर को हम एंग्लो सेक्शन कहते हैं और बैटल ऑफ हेस्टिंग के बाद के दौर को हम एंग्लो नॉर्मन कहते हैं। अब क्या हुआ कि फ्रांस इंग्लैंड पर काबिज हो जाता है तो ऑफिशियल लैंग्वेज भी ऑफ कोर्स जो काबिज होते हैं उनकी ही होती है। तो उस वक्त इंग्लैंड की ऑफिशियल लैंग्वेज भी फ्रेंच नॉर्मन थी, क्योंकि उस वक्त के हाकिम और एरिस्टोक्रेट्स जो थे वो फ्रेंच नॉर्मन बोलते थे। बाकी जो मिडिल और लोअर क्लासेस थी वो ओल्ड इंग्लिश बोलती थी। तो ओल्ड इंग्लिश के वर्ड्स और फ्रेंच के वर्ड्स मिलकर एक लैंग्वेज फॉर्म करते हैं, जिसको आज हम मिडिल इंग्लिश बोलते हैं। तो काफ़ी ऐसे फ्रेंच वर्ड्स थे जो डिक्शनरी में शामिल हो गए, जैसे मेंशन। अब किसी को पता नहीं था कि ये क्या चीज़ है, क्योंकि ये फ्रेंच टर्म था। अब इंग्लिश लैंग्वेज का जब आप जायज़ा लेंगे तो पता चलेगा कि तकरीबन लफ्ज़ों का रूट वर्ड या तो लैटिन है या फ्रेंच। अब लैटिन इसलिए क्योंकि रोमन्स की इंग्लैंड पर काफ़ी अरसा डोमिनेंसी रही, जिसकी सरपरस्ती में ओल्ड इंग्लिश पीरियड या एंग्लो सेक्सन पीरियड में क्रिश्चियनिटी फैली, जिसके बायस आम लोगों में लैटिन वर्ड्स मकबूल होते गए। अब फ्रेंच डोमिनेंसी में फ्रेंच वर्ड्स आम होते गए। अब अगर इंग्लिश में कोई भी लफ्ज़ है तो उसकी ओरिजिन या तो लैटिन है या फिर फ्रेंच।
ایک اور خاص بات اس دور کی یہ تھی کہ اس دور میں اسکولز اور کالجز پورے انگلینڈ میں بننا شروع ہوئی، پر کیسے؟ وہ ایسے کہ ایسٹرن اینڈ یورپین ممالک کے بیچ ایک جنگ چل رہی تھی۔ اس جنگ کو کروسیڈز کہا جاتا ہے، جو بنیادی طور پر مذہبی جنگ تھی۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ کرسچینٹی میں اتھارٹی پوپ ہوتا ہے، تو پوپ نے کہا کہ ہر کرسچن کو چاہیے کہ وہ پورے ایسٹ میں کرسچینٹی کو پھیلائے۔ اب لوگ جب وہاں گئے تو انہوں نے ان کی لکھی ہوئی کتابیں پڑھی، تو کافی یورپین لوگ یہ گریک اور رومن ٹیکسٹ لے کر انگلینڈ میں بھی آئے، جو انگلینڈ کے لوگوں نے پڑھی۔ تو جب کروسیڈز وہاں گئے تو ان کا ٹیکسٹ لے کر آئے تو انہوں نے پڑھنا شروع کیا۔ تو پہلے کیا تھا کہ چرچ کا جو کلرجی مین تھا صرف وہی لوگوں کو پڑھاتا تھا، پر اب لوگوں کے پاس پڑھنے کے لیے کچھ اور بھی تھا، تو انہوں نے اپنی دلچسپی سے پڑھنا شروع کیا۔ تو یہاں پر ایجوکیشن آگے بڑھ کے چرچ کی چار دیواری سے باہر آتی ہے، جس کے باعث اسکولز اور کالجز، یونیورسٹیز بننا شروع ہوتی ہے۔ اب اس وقت دو بہت بڑے انسٹیٹیوٹ بنے، ایک تھا کیمبرج اور دوسرا آکسفورڈ۔ یہ کالجز 12ویں سینچری میں بنی تھی، پر میں چاہتا ہوں کہ آپ تھوڑا ہوم ورک کریں اور ان کی اسٹیبلشمنٹ کی ایگزیکٹ ڈیٹ گوگل کریں اور نیچے کمنٹ بھی کریں، تاکہ آپ کو بھی ذہن میں رہے اور مجھے بھی پتہ چلے کہ میرے ویورز نے اپنا ہوم ورک کیا۔ اب ہم سمجھ گئے کہ کیسے کروسیڈز کے بعد کیسے اسکولز اینڈ کالجز اسٹیبلش ہوئیں، تو لنڈن اس وقت سینٹر آف ایجوکیشن بن گیا۔ اس دور کی تاریخ کو سمجھنے کے بعد اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس دور میں کون سے امپورٹنٹ ورکس لکھے گئے۔ تو ان میں سے ایک ٹیکسٹ کا نام تھا شانسو دی جیسٹے۔ شانسو دی جیسٹے اولڈ فرینچ الفاظ ہے، جس کی انگلش ٹرانسلیشن سانگس آف ڈیڈس ہے۔ اب سانگس آف ڈیڈس میں رائٹرز نے نائٹس کے بارے میں بہت ان کی تعریفیں کی ہے کہ کیسے وہ اپنی بہادری سے اپنے ملک کو اور اپنے لوگوں کو بچاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس دور کے رائٹرز نے مختلف لیجنڈز پر لکھنا شروع کیا۔ ان میں سے جو مشہور لیجنڈ ہے اس کو آرتھرین لیجنڈز کہا جاتا ہے۔ آرتھرین لیجنڈز کنگ آرتھر اور اس کے نائٹس کے حوالے سے تھی۔ کہا جاتا ہے کہ ایک وقت میں انگلینڈ کا بادشاہ تھا آرتھر، جس کے 12 نائٹس تھے، جو راؤنڈ ٹیبل پر بیٹھ کر ہولی گریل کے متعلق گفتگو کرتے تھے۔ ہولی گریل ایک باؤل کو کہتے ہیں جس میں جیزس کرائسٹ ہیڈ ہز لاسٹ سپر۔ تو یہ سب نائٹس اس ہولی گریل کو ڈھونڈتے گئے۔ اس کے بعد اچانک کنگ آرتھر کی حکومت ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ ان میں سے ایک نائٹ کا کنگ آرتھر کی وائف کے ساتھ افیئر تھا۔ تو یہ تھی آرتھرین لیجنڈز، جس کے بارے میں کافی رائٹرز نے لکھا، جس میں تھامس میلڈے اور جوفری مونمنٹس جو ہے وہ بہت مشہور ہے۔ وقت کی کمی کے باعث اتنی بڑی باتیں مجھے مختصراً 10-12 منٹ کی ویڈیو میں کرنی پڑ رہی ہے، پر آپ اگر ڈیٹیل میں پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہسٹری پڑھ سکتے ہیں، جس میں تریویدی، کزیامین اور ڈیوڈ ڈیچس امپورٹنٹ ہسٹورین ہیں۔ یہاں پر میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ ہم جلد ملیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو لیکچر میں۔ تب تک آپ کنیکٹڈ رہیں وتھ لطوفز لٹریری کلب۔ شکریہ۔